हर पार्टी के अंदर सियासत होती है। इलेक्टोरल कॉलेज नामुकम्मल है, उसके बावजूद सदारती इलेक्शन हो रहा है, कैसे रोकेंगे? लीडर तो बनना चाहिए। हाई कोर्ट का हुक्म मान नहीं रहे हैं स्पीकर, तो लिहाजा जो स्पीकर अदालतों की अहकामात की इस तरह खुलम खुला खिलाफ वर्जी कर रहा हो, सिर्फ इस लालच में कि चंद वोट जो हमारे हैं वो जरदारी के पले में ज़्यादा पड़ जाए। मुल्क में प्रैक्टिकली तबाही लोगों ने वोट दिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, ताकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान बने और उनकी अददी तादाद की बुनियाद पे रिजर्व सीटें PTI को। इलेक्शन कमीशन ने वो नादरशाही हुक्म सादिर किया कि जो PTI को रिजर्व मिलने हैं वो नून को दे रहे हैं। आपको हैरत होगी, नून की 4 सीटें हैं KP असेंबली में और रिजर्व उनको 6 मिली है। 7 सीटें हैं JUI की, रिजर्व उनको 11 मिल गई है। यानी और फिर हर जगह पे MQM को वहाँ हमारी जो सीटें थी सिंध में वो 1 सीट मिली। फिर एक और पार्टी है PP में, पार्लिमानी पार्टी, उसके 5 हैं, 5 के मुकाबले में उनको कौन सी पार्टी है जहन से निकलती है, उनको 7 सीटें मिली। इस तरह बंदर बांट होती है। आपके अपने 4 MPA पास हुए नून के और आप 7 सीटें ले रहे हैं। इस तरह की लतीफ़े बनते हैं, ये तारीखी लताइफ बन रहे हैं। आने वाले 10 सालों के बाद ये तारीख का हिस्सा होंगे। लिखा जाएगा कि पाकिस्तान में एक ऐसा दौर भी आया था कि अवाम ने 4 MPA बनवा दिए, 4 MPA ने आगे 7 MPA जो है डबल हो रहे हैं। अच्छा सर, डिप्टी चेयरमैन सेनेट ने प्रोटेक्शन ऑर्डर जारी किए कल सेनेटर एजाज को पेश करने के। लाहौर से खबरें ये आ रही हैं कि जो जेल हुकाम है उन्होंने वो प्रोटेक्शन ऑर्डर मानने से इनकार कर दिया है। अल्टीमेटली वो नहीं आ रहे। पार्लियामेंट ज़्यादा मजबूत है या जेल सुपरिटेंडेंट ज़्यादा मजबूत है? आजकल अदालतों और पार्लियामान के अलावा बाकी सारे पटवारी भी ज़्यादा हमसे मजबूत है। ठीक है ना जी, ये जो अंदर तकारीर होती है कि पार्लियामान का एक होता है, और जिस धरती पे और जिस मुल्क में और जिस रियासत में कानून की हुक्मरानी न हो, कानून की हुक्मरानी ये है कि पीपल गो बाई द बुक। जो कानून कहता है उसके मुताबिक लोग और अवाम और इदारे चलते हैं। यहाँ पे मेरी मर्जी है तो मान लिया, मेरी मर्जी नहीं है या हाकिम कहता है कि न मानो तो नहीं मानो। जरदारी साहब आज सदर बनने में क्या पैगाम देंगे? हाँ जी, जरदारी साहब आज सदर बनने में क्या पैगाम देंगे? एक जेली मैंडेट है, इस तरह शहबाज शरीफ साहब बने हैं जेली मैंडेट, वज़ीर आज़म है, पूरे मुल्क को पता है। सर आप वोट देंगे? सर आरिफ अलवी साहब को कहाँ देख रहे हैं? सदर साहब को, इसको आप सगई साहब को हम वोट दे रहे हैं, इसमें कोई शक की बात नहीं। अच्छा सर, बस ये बता दीजिए कि जो कहते हैं ना तम्मत बिल खैर, तो इख्तिताम पजीर हो गया, अल्लाह उसे खुश रखे। अच्छा, पीपल्स पार्टी और नून के साथ मोर्शिद के हवाले से बैठने के लिए आप तैयार हैं? अगर ये TOR पे आते हैं, सबसे हमारा पहला डिमांड है कौम का है कि जो मैंडेट लोगों ने जिनको दिया है उनको मिले। अगर इस पे ये इत्तेफाक करते हैं। सर आखिर में ये बता दीजिए कि माजी की शदीद मुखालिफ ये जमातें हैं, पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग, नून। एक पार्टी का सदर है, दूसरी का वज़ीर आज़म है, कब तक ये मामला इकट्ठे चल पाएगा? जब तक इनको मिलाने वाले जो हैं इनको चलाना चाहिए। अच्छा ये बताइए कि उन्होंने मियाँ साहब की पार्टी का जो है वो धड़ाम से गिराना हुआ, पीपल पार्टी और MQM पार्टी। अच्छा, आरिफ अलवी साहब आपकी उम्मीदों में पूरा उतरे हैं? आरिफ अलवी साहब मेरी उम्मीदें तो नहीं है, तो आपकी जमात की जो उम्मीदें थी उन पे पूरा मेरे ज़ाती तौर पे जमात के हवाले से बात हुई, लेकिन रहा है भाई कि सदर पाकिस्तान अपने आईनी जिम्मेदारियाँ उस वक़्त अंजाम देने में नाकाम रहे जब उन्होंने तारीख देनी थी इलेक्शन की, और ये जिम्मेदारी उन्होंने इलेक्शन कमीशन पर डाल दी। लिहाजा मैं ज़ाती तौर पर ये समझता हूँ आज पे चले गए, आज पे जाने का हमें ये भुगतना पड़ रहा है कि ये आर्मी एक्ट और जो कानून जिसके तहत ये साइफर और इसके अलावा इलेक्शन एक्ट 2017 में वो तरमीमात सेनेट के चेयरमैन की आर्जी सदारत में कराई गई, तो हमें बहुत ज़्यादा भारी। ये बताइएगा, चीफ जस्टिस आमिर फारूक प्रिजाइडिंग ऑफिसर के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं, एक तरफ घड़ी चोर के नारे लगते हैं, दूसरी तरफ इमरान खान जिंदाबाद के नारे अवान में लग रहे हैं, इस मंजरनामे को कैसे देखें? मैं ये समझता हूँ कि सिंध में इलेक्शन कमीशन ने ये नहीं किया, वहाँ पे चीफ जस्टिस को उन्होंने प्रिजाइडिंग अफसर नहीं मुकर्रर किया। यहाँ
चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को ये फ़राइज़ मनसबी अंजाम देने से इनकार करना चाहिए था। जज जो है उसका मनसब का तकद्दुस ये तकाजा करता है कि वो कहीं ऐसी जगह पे न जाएं जहां उनको इल्म हो कि इसने फिश मार्केट बनना है, तो लिहाजा उनके यहाँ प्रिसाइड होना, फिर ये जो नारे और नारों के अलावा पता नहीं क्या क्या और जबरदस्ती ओथ भी ले लिया गया, तो एहतजाज करेंगे इस मामले पर दोबारा? एहतजाज तो हम इंशाल्लाह जब तक ये मन नहीं करेंगे। सर आखिर में बस ये बता दीजिए, वज़ीर-ए-आज़म का जब इंतखाब हुआ, आप ज़ाहिर वकील भी हैं, मामलात को समझते हैं, आपने ये ऐलान किया था कि हम अदालत जाएंगे, ये गैर आईनी इक़दाम है। आज भी इनकम्प्लीट इलेक्टोरल जो कॉलेजेस हैं उनके साथ इंतखाब अगर होता है तो उसको कैसे देखा जाएगा? हमने सब चैलेंज किए हुए, आपको इल्म है, लाहौर हाई कोर्ट गए, पेशावर हाई कोर्ट ने स्टे दिया हुआ है। ये इलेक्शन जो हो रहे हैं ये अदालत आलिया के इंटरलॉकिटरी इंजंक्शन के मनाफी हो रहे हैं, और कानून ये है कि कोई इंटरलॉकिटरी इंजंक्शन अगर वायलेट होता है और इस दौरान कोई काम किया जाता है तो कानून का तकाजा है कि उसको रिवर्स किया जाए। अब हम दोबारा पेशावर हाई कोर्ट से रजू करेंगे इसको रिवर्स कराने। थैंक यू जी। नहीं, वो पेशावर की जो हमारे MPs रिजर्व सीटें हैं वो मुकदमा पेशावर हाई कोर्ट में करना पड़ता है। लाहौर हाई कोर्ट के हमने लाहौर हाई कोर्ट में सदर के इलेक्शन रिवर्स करने के लिए जाएंगे। ये आरिफ अलवी साहब ने आखिरी पत्ता खेलने की कोशिश की, खान साहब को रिहाई के लिए पैगाम भिजवाया कि मैं आपको जो है ना छुड़वा सकती बाकी चीज़ों को जी सर, वालेकुम सलाम। अच्छा, रईस साहब नहीं हारेंगे, जमहूरियत हारेगी, जमहूर हारेगा। जमहूर ने आर्टिकल 40 अगर देखे हैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट दिया, फॉर्म 45 फॉर्म 45 देख लीजिएगा। उसका बाद जो फॉर्म 47 में जो कुछ किया गया 9 फरवरी को वो भी आपके सामने है। तो हमने तो तकाजा किया है जुडिशल कमीशन एक हाई पावर्ड बनाया जाए 9 मई से लेकर, क्या उसका इख्तिताम 9 फरवरी में वो मुंजमद किया गया है। और ये जो भी साजिश की गई है कि एक और अब्दुल अजीज़ अकायद को उफक से हटाया जाए और उसकी पार्टी मुनहदम की जाए, क्या उसी के शास्त्राने में ये लंदन प्लान का हिस्सा नहीं है? तो फिर आज जो कुछ इलेक्शन हो रहा है ये जमहूरी का कत्ल हो रहा है, जमहूरियत की कोई फ़रोग नहीं हो रहा है। तो पहले तो आवाम का मैंडेट को बहाल करें, जिनकी मखसूस नशिस्तें बनती हैं उनको मखसूस नशिस्तें दें, इस ऐवान को पवित्र करें, इस ऐवान को अवामी नुमाइंदा सही माने में बनाएं और इसी को सॉवरेन बना के हक़ हुक्मरानी अवाम को वापस करें। कोई और हुकूमत करने का हकदार इस मुल्क में नहीं है, कोई कितना भी ताकतवर इदारा हो। तो इसलिए पहले तो अवामी ख्वाहिशात और उमंगों के जो उम्मीदवार जिनको उन्होंने मुंतखब किया है उनको यहाँ लेकर आएँ और फिर ये बाकी के इलेक्शंस करवाएं। खोसा साहब, अगर ये असेंबली जाली है और अरकान जाली है तो बेहतर नहीं होता कि आप इसका इलेक्शन का बाइकाट करते? करेगी, ये अपना धन दौलत जो है लूट कर ये लंदन ले जाएगी, अवाम को और ज़्यादा गुर्बत की दहलीज में धकेल के चली जाएगी। जो धरती माँ पहले ही खून से रस रही है वो उसकी हड्डियां नोच के भी खा जाएंगे। ये इन हुकूमत से, इस चोर डाकुओं लुटेरों की हुकूमत से आप तवक्को करते हैं? वो सिर्फ इसलिए जो वो असूल की जंग लड़ते, वो अपने मौक़िफ़ की जंग लड़ते, वो बाकी को नहीं। ये कोई बात नहीं है कि आप कहें कि इतना बड़ा लीडर और वो ये सोचें कि अगर मेरी पार्टी जीती होती। बेसिकली तो मैं आपको बार बार बात कर रही हूँ कि 8 फरवरी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की जीत हो चुकी है। अवाम 12 करोड़ वोटर और 25 करोड़ अवाम इमरान खान के हक में अपना फैसला कर चुके हैं। मैं समझती हूँ कि अचकज़ई साहब को सदारती उम्मीदवार बनाना इमरान खान के विजन का, उनके बड़ेपन का और उनकी कौमी सोच का वो है, हक है कि उन्होंने एक छोटे सूबे से और अचकज़ई साहब से, मैं बार बार एक ही बात इसलिए कर रही हूँ कि देखें
پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان وہ واحد پارٹی اور لیڈر ہیں جو پورے پاکستان کو ان کے اوپر ٹرسٹ ہے، جو کہ اکٹھے کر سکتے ہیں. کوئی پنجاب کی بات کرتا ہے، پنجابی کارڈ کھیلتا ہے، کوئی سندھی کارڈ کھیلتا ہے، کوئی پشتون کارڈ کھیلتا ہے، کوئی سرائکی کارڈ کھیلتا ہے، صوبوں کی الگ الگ بات کرتے ہیں، بولوں کی الگ الگ بات کرتے ہیں. لیکن اگر واحد ایک لیڈر ہے جو سب کو اکٹھا کر سکتا ہے، تمام پولیٹیکل پارٹیوں کو اور لیڈران کو بھی اکٹھا کر سکتا ہے پاکستان کی خاطر، تو وہ واحد لیڈر عمران خان ہے. اچھا میڈم یہ بتا دیجیے، آج پارلیمنٹ نے کل باقاعدہ طور پر پروڈکشن آرڈر جاری کیے ڈپٹی چیئرمین سینیٹ نے سینیٹر اعجاز کو پیش کرنے کے کہ ان کو صدارتی انتخاب میں نہیں کیا جا سکتا. ابھی تک لاہور سے ہمیں خبریں یہ آ رہی ہے کہ جیل نظام نے پروڈکشن آرڈر مانگنے سے انکار کر دیا. پارلیمنٹ زیادہ مضبوط ہے کہ جیل؟ دیکھیے اس وقت تو ملک میں آئی ایم سوری ٹو سے میں خود اتنا مشکل اور سخت الیکشن لڑ کے آئی ہوں. آپ سب کے سامنے ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو لیڈر ہیں عمران خان صاحب سے لے کر ان کے سیکنڈ ایئر سے لے کر خواتین تک اور خواتین سے لے کر ورکر تک کے ساتھ جو ظلم اور جبر ان 2 سالوں کے اندر شہباز شریف اور نواز شریف کی اماں کے اوپر کیے گئے ہیں، اس کی تاریخ میں کہیں پر بھی مثال نہیں ملتی ہے. میں سمجھتی تھی کہ الیکشن ہم لڑ کے آئیں گے عوام کی طاقت سے آئیں گے، کیونکہ عوام فیصلہ کرتی کہ آپ نے اس پارلیمان میں آنا ہے یا نہیں. کار کی ڈگی میں بیٹھ کے یا برقع پہن کے یا ڈیل کر کے آپ یہاں پہ نہیں بیٹھ سکتے. اس کی وجہ سے آپ کے چہرے لٹکے اور شرمندہ ہی ہوں گے، جو کہ ان کے ہیں اس وقت PMLN کے. لیکن عوام کی طاقت کے چہرے والے وہ اپنی کنوکشن کے ساتھ آتے ہیں، ووٹ کی طاقت سے آتے ہیں. مجھے تھا کہ شاید 8 فروری کے بعد یہ ظلم اور جبر کا سلسلہ جو ہے وہ رک جائے گا. ابھی تک نہیں رکا، ابھی تک کسی کو شرم حیا نہیں آتی، ابھی تک بھی ویسے ظلم اور جبر ہو رہا ہے. چاہے جہاں پہ اعجاز چودھری صاحب کی بات ہے، چاہے عمر چیمہ صاحب کی بات ہے، ڈاکٹر یاسمین راشد کی بات ہے، عالیہ حمزہ کی بات ہے، عائشہ بھٹا کی بات ہے، صنم جاوید کی بات ہے. میں آپ یقین کریں کہ ابھی بھی وہی ظلم ویسا کا ویسا ہو رہا ہے. ابھی میرا آپ سے سوال ہے، آپ سارے صحافی مجھے بتا دیں عمران ریاض خان کو کس چیز کی سزا دی جا رہی ہے؟ صرف اس لیے کہ وہ سچ بولتے ہیں. اسد طور کو کس چیز کی سزا دی جا سکتی؟ میں نے ان کی فوٹیج دیکھی، ان کی بوڑھی والدہ ہے، ان کے اوپر کیا گزرتی ہوگی اسد طور کے. اسی طریقے سے عمران ریاض کی بیگم کے اوپر، بچوں کے اوپر کیا آپ کو لگتا ہے کہ گزرتی ہوگی؟ تو پاکستان ہر روز پیچھے جا رہا ہے، آگے نہیں جا رہا ہے. ظلم اور جبر شہباز شریف اور نواز شریف کی اماں کے اوپر ویسا کا ویسا ابھی ہو رہا ہے. یہ سلسلہ نہیں رکنا. تو کون سے پروڈکشن آرڈر، کون سا آئین، کون سا قانون؟ کل ہی آپ کے سامنے ہے کہ اسپیکر نے کس طرح دھجیاں اڑائی ہیں. کیا پشاور ہائی کورٹ نے فیصلہ نہیں دیا تھا کہ ابھی آپ ان سے اوت نہ لیں، آپ ابھی خواتین سے ووٹ نہ لیں؟ مجھے ویسے تو یہ سمجھتے ہیں، ویسے تو PMLN کہتی ہے کہ PTI جو ہے وہ شجر ممنوعہ ہے. شجر ممنوعہ کی عورتوں کی سیٹیں، خواتین کی سیٹیں اور مائنارٹیز کی سیٹیں بانٹتے ہوئے کوئی شرم ان کو نہیں آئی ہے. سینیٹر فیصل جاوید نے تو کہا کہ جب آپ ان کو PSL کی ٹکٹیں دے دیں، میں تو کہتی ہوں آپ ان کو الفرید کی بھی ٹکٹیں دے دیں، ڈیوو کی بھی ٹکٹیں دے دیں، آپ ان کو بسوں کی ٹکٹیں دیں، ٹول پلازا کی ٹکٹیں دے دیں. لیکن نواز شریف اور شہباز شریف کا لالچ ختم نہیں ہونا کرسی کی خاطر. جو کفن دفن کے پیسے پاکستانیوں کے پاس رہ گئے تھے، یہ اسی کو لوٹنے کے لیے آئے. کارکردگی تو ان کی 0 جب 0 = 0. دیکھیے جب عارف علوی صاحب ایز اے پریزیڈنٹ الیکٹ ہو گئے نا، وہ پاکستان کے پریزیڈنٹ تھے اور پاکستان کے لیے جو انہوں نے فیصلے کیے ہیں ان میں بہت سارے فیصلے میں سمجھتی ہوں کہ جب آپ کو ان سارے پارلیمنٹ کے تمام بلڈنگ کے اوپر اور تمام گورنمنٹ بلڈنگ کے اوپر جب آپ کو پنک ربن نظر آتے ہوتے تھے، جب وہ بریسٹ کینسر کے لیے آگاہی مہم کرتے تھے، میرے خیال میں اس میں ان کا حصہ ہے. جب وہ پلانٹیشن ڈرائیو میں میرے ساتھ حصہ لیتے تھے 10 بلین سونامی میں، میرے خیال میں ان کا اس کے اندر بھی حصہ ہے. اسلامک آئیڈیالوجی کونسل کو جس وقت ہم نے آپ کے سامنے کہ کس طریقے سے ملک کے اندر جو ہے وہ فتوے لگائے جاتے ہیں، لیکن اگر اسلامک آئیڈیالوجی کونسل کو اگر کسی نے مؤثر بنایا ہے، اگر اس پلیٹ فارم سے کوئی جس کو کہتے ہیں تحقیق، علم اور اسلام کی باتیں ہوئی، میرے خیال میں ان میں ڈاکٹر عارف علوی صاحب کا بہت بڑا کردار ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ انہوں نے اپنے منصب کے اوپر بیٹھ کے بہت سارے اچھے فیصلے کیے ہیں. ایس پارٹی چیزوں کو کرٹیسائز کرنا یا پارٹی کے پلیٹ فارم پہ چیزیں کرنا، آئی تھنک وہ ہمارا انٹرنل ایشو ہے. اس کے اوپر بہت ساری ڈیبیٹ ہو سکتی ہے، بہت ساری باتیں ہو سکتی ہیں. لیکن میں تو ایک ہی بات کہتی ہوں کہ پاکستان کی خاطر اپنے منصب کے ساتھ انصاف کرنا چاہیے. اور میں اسی ایوان کی بات کرتی ہوں کہ کیا آج یہ ایوان کے اندر جنہوں نے حلف کے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی تصویر کے نیچے اور کلمہ لا الہ الا اللہ کے نیچے جو حلف اٹھایا ہے کہ ہم عوامی نمائندے ہیں اور ہم اس ملک کے وفادار رہیں گے، آپ کے خیال ہے کہ فارم 47 والے جو جھوٹا حلف لے رہے ہیں یہ وفادار رہیں گے یا اپنے عہد کی شرم حیا رکھیں گے؟ میں نہیں مانتی ہوں. جب وہ فارم 47 کی پیداوار ہے، وہ فارم 45 کے ذریعے 8 فروری کو الیکٹ ہی نہیں ہوئے، تو وہ پاکستان سے کیا وفاداری کریں گے؟ قانون اور آئین کی کیا پاسداری کریں گے؟ تھینک یو جی.